अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। खान के खिलाफ साजिश बेनकाब हो गई। 9 मई के असल किरदार कौन है? शोएब शाहीन ने दबंग अंदाज में सारे के सारे राज फाश कर दिए। चलिए पहले आप वीडियो देखें, फिर उसके बाद हम इसके ऊपर बात करेंगे। शोएब शाहीन साहब, आज राना सराना साहब ने खास तौर पे जो चेयरमैन पीटीआई ने रिकॉर्ड बयान किया, कल से उसके बारे में बात आ रही थी। फिर हमने देखा सोशल मीडिया पे शोर मचा हुआ था कि ये तो दूसरी तरफ है मामला कि मिलिट्री कोर्ट्स हों या आर्मी एक्ट हो, ये जो उन्होंने बयान रिकॉर्ड कराया है वही उनके लिए बड़ा खतरनाक हो सकता है। लेकिन पहली बात तो ये है कि मिलिट्री कोर्ट के हवाले से मैं राना साहब की बात को ज़रा वाज़े कर दूं कि ये 21वीं तरमीम जो हुई थी उसके अंदर 2/3 मेजॉरिटी के साथ अमेंडमेंट की थी तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़ ने 2015 में जी। और जिस वक्त आपको याद होगा कि रज़ा रब्बानी साहब ने रोते हुए वोट दिया था कि ये आइन के ख़िलाफ़ है, गैर कानूनी काम है, सिविलियन सुप्रीमेसी के ख़िलाफ़ है, लेकिन चूँकि पार्टी की अमानत है, मैं गलत काम कर रहा हूँ लेकिन मेरा वोट पार्टी की अमानत है, मैं वोट दे रहा हूँ। उसके बाद उसके अंदर सनसेट क्लास थी कि ये 2 साल के अंदर ख़त्म हो जाएगा और उसके अंदर ये कंडीशन थी कि किसी ऐसे पॉलिटिकल वर्कर के ख़िलाफ़ ये इस्तेमाल नहीं होगा और कोई भी पॉलिटिकल पार्टी जो रजिस्टर्ड अंडर द पॉलिटिकल पार्टीज आर्डर है उसके खिलाफ ये इस्तेमाल नहीं होगा। फिर 23rd अमेंडमेंट के ज़रिए इसको 2 साल के लिए मज़ीद एक्सटेंड किया गया था, वो भी अगेन विद द कंसेंट ऑफ ऑल पॉलिटिकल पार्टीज़ 2/3 अमेंडमेंट मेजॉरिटी के साथ आइनी तरमीम की गई थी और वो 2 साल बाद 2019 में यह आइन में तरमीम ख़त्म हो गई थी। और सिर्फ एक माजी में मिसाल मिलती है, वो थी 98 में जब ऑपरेशन हुआ था कराची में, वहाँ मिलिट्री कोर्ट्स बनाई गई थी नवाज शरीफ साहब के ज़माने में। वो 2 केसेस हुए थे, एक महरम अली केस और शेख लियाकत हुसैन के केस। सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि ये पैरेलल जुडिशल सिस्टम आप नहीं बना सकते, ये आइन की खिलाफ वर्जी है और उन्होंने सिविलियन के ऊपर जो आर्मी एक्ट का इतलाक़ था, जो आर्मी कोर्ट्स बनाई गई थी, वो फौजी अदालतें उन्होंने ख़त्म कर दी थी। इसलिए अब भी ये मैटर अंडर सब जुडिस है। मेरा ख्याल है कुछ लोगों ने चैलेंज कर दिया है या कोर्ट्स में चैलेंज होगा, मेरा नहीं ख्याल कि ये सस्टेन कर सकेगा। अब आते हैं कि जो पार्लियामेंट ने भी सवाल से लेकिन पार्लियामान की तो सिर्फ एक करारदाद कल पेश हुई है और बंदे कितने बैठे थे मेरे इन्फॉर्मेशन के मुताबिक तो चंद 2 दर्जन या 3 दर्जन लोग थे। कोई लीगल हैसियत नहीं है। पार्लियामान सिर्फ कानून साजी कर सकती है या वो कर सकती है आइन में तरमीम कर सकती है। आइन में तरमीम के लिए 2/3 मेजॉरिटी का होना ज़रूरी है। पार्लियामान में आइनी अगर कोई एक्ट बनाना हो तो वो एक्ट बनाएगी और वो एक्ट अगेन जाएगा सेनेट में, सेनेट की अप्रूवल से प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान को साइन करेगा। अगर वो नहीं करेगा तो फिर एक दफ़ा वापस भेज सकता है। जॉइंट सिटिंग में दोबारा अगर वो पास हो जाए तो फिर अगले 10 दिन के अंदर अंदर उसको या एक्सेप्ट करेगा या ऑटोमेटिकली वो लॉ का हिस्सा बन जाएगा। जब तक लॉ नहीं होगा या आइनी तरमीम नहीं होगी तो ये करारदाद की कोई लीगल एंड कॉन्स्टिट्यूशनल वैल्यू कोई भी नहीं है। राइट। इसलिए इनका कह देने इसकी कोई लीगल वैल्यू नहीं है। अब मैं आता हूँ जो दूसरी बात आपने की, जो प्रेस कॉन्फ्रेंस मिनिस्टर ने उन्होंने कहा कि ही इज इन ट्रबल, जो उन्होंने बयान दे दिया बगैर किसी सबूत। पहली बात तो ये है कि आज 185 मुकदमात बन चुके हैं पाकिस्तान की तारीख में। मुझे बताएं चेयरमैन पीटीआई के खिलाफ जो आज तक आपने 1 साल या 13 महीने के अंदर 185 मुकदमात बनाए, क्या ये सारे के सारे असली हैं? दूसरी बात, अगर ये आज आकर फंसे हैं जो कल की आप स्टेटमेंट ले रहे हो, तो आज तक जो 184 मुकदमात थे उनका क्या बनेगा? तीसरी बात, आपको एक बात बता दूं, जब भी कोई इन्वेस्टिगेशन हो रही होती है, इन्वेस्टिगेशन स्टेज पे ना तो कोई बात आउट की जाती है, ना इन्वेस्टिगेशन रिपोर्ट जो है वो किसी के साथ शेयर की जाती है। ये होता रहा है थ्रू आउट, अनफॉर्चुनेटली नहीं होना चाहिए। पीटीआई भी यही करती रही है। मुझे ये बताए, पीटीआई को अभी फॉर द टाइम बिंग केस टू केस होगा ना, देखेंगे कि किस केस की इंक्वायरी इतनी जल्दी बाहर आ गई। मुझे बताएं, कल 8 बजे वो स्टेटमेंट दे रहे हैं, 8 बजे। आज कल रात से ही आज सुबह से मीडिया में भी आ जाता है और कल ही आ गया था कल ही, लेकिन हुआ ये कि चेयरमैन पीटीआई ने भी कंफर्म कर दिया। वो तो उन्होंने कहा स्टैंड बाय दिस। मैंने कहा वो उसकी बात तो हो सकती है ना कि वो उसको कंफर्म कर दे। मैं जो कहना चाह रहा हूँ कि इन्वेस्टिगेशन स्टेज पे कोई भी स्टेटमेंट इस तरह लीक होना, ये इन्वेस्टिगेशन के लिए बहुत खतरनाक होता है। ये कभी भी नहीं होता कानून की नज़र में। ये कभी भी इन्वेस्टिगेशन रिपोर्ट या इन्वेस्टिगेशन की स्टेज पे उनका स्टेटमेंट आना और उसको इस तरह लीक कर देना, ये मिसकंडक्ट किया है उन जीआईटी के अफसरान ने जिन्होंने ये किया है। इससे तासुर क्या जाता है कि इंटीरियर मिनिस्टर साहब जो हैं वो चूँकि यहाँ के फेडरल गवर्नमेंट के इंटीरियर मिनिस्टर हैं, वो सारा जीआईटी को इन्फ्लुएंस कर रहे हैं और उनके जरिए जो कुछ भी वो कह रहे हैं उनके जरिए वो फाइंडिंग्स ले रहे हैं। ये मैं इस पे क्वेश्चन कर लेती हूँ, लेकिन मेरा क्वेश्चन ये कि क्या ये बात कही गई, इतने बड़े इल्जाम लगाया गया, उसके बाद ये कहा गया कि मेरे पास कोई सबूत नहीं है उनका? मुझे एक बात बताएं, एक बंदा कत्ल होता है,
ثبوت حاصل کس نے کرنا ہوتا ہے؟ ثبوت کرنا ہوتا ہے پراسیکیوشن نے، بندہ نہیں ثبوت لے کے جائے گا کہ جی فلاں بندہ۔ دیکھیں 109 اس لیے ہوتا ہے کہ آپ مجھے ایک بات بتا دیں، وہ قتل ہوا ہے کوئٹہ میں، پرچہ کر دیا آپ نے کے خلاف، کیا ثبوت ہے کے خلاف؟ وہ تو ہاؤس اریسٹ بیٹھے ہوئے زمان پارک میں۔ کہ جب ثبوت نہیں تھا تو آپ کھڑے ہو کے بڑے بڑے فورمز میں کہیں کہ ثبوت انہوں کرنے نے کے لیے، ثبوت حاصل کرنے کے لیے ان کی پہلے ایف آئی آر کٹے گی، وہ سرکمسٹانسز لائیں گے، جی آئی ٹی بنے گی، انویسٹیگیشن ہوگی، اور اس کے اندر پتہ چلے گا نا۔ مجھے بتائیں، جو ایک مقتول کی پارٹی ہوتی ہے یا جس کے اوپر حملہ ہوتا ہے، اس کا کام ہے کہ وہ جا کر ثبوت دے۔ یہ کوئی سول کیس تو نہیں ہے کہ وہ ایویڈنس ساتھ لے کے جائے کہ جی ہاں میرا اس فلاں بندے کے ساتھ معاہدہ ہوا تھا۔ اچھا اندھا قتل ہو گیا، کس کا کام ہے کہ اس کو انویسٹیگیٹ کرے؟ مدعی پارٹی صرف شک کا اظہار کرتی ہے، جی مجھے فلاں شخص پہ شک ہے، اس نے فلاں میرے ذریعے میرے تک انفارمیشن پہنچی ہے، آپ اس کو انویسٹیگیٹ کریں۔ آپ نے نہ انکوائری کی، نہ انویسٹیگیشن کی، نہ اس سے پوچھا، آپ مدعی سے پوچھتے ہو آپ بتائیں جی ثبوت کیا ہے آپ کے پاس۔ اور اس لیے میں آپ کو ایک بات بتا دوں کہ پوری دنیا میں پراسیکیوشن کا ایک طریقہ کار ہے، اور لیکن جو سب سے بڑی امپورٹنٹ بات ہے، جو جے آئی ٹی بنائی تھی اس کے جے آئی ٹی کا سربراہ کو چینج کر دیا، جے آئی ٹی کے جن لوگوں نے اس رپورٹ کو ضائع کر دیا، اور وہاں جو ایویڈنس کلیکٹ ہوئی تھی کہ کون اس کو قتل کرنے میں ملوث تھے، 3 لوگ شامل تھے، وہ سارا ایویڈنس ضائع کر دی گئی۔ پھر جو نوید جس نے قاتلانہ حملہ کرنے کی کوشش کی تھی، 3 گھنٹے کے اندر، 1.5 گھنٹے کے اندر اس کی 3 مختلف ویڈیو سٹیٹمنٹس آ گئی، وہ کون کرنے والے تھے؟ دیکھیں اس سے جو شکوک و شبہات پیدا ہوتے ہیں اس کی پراپر انویسٹیگیشن ہوتی ہے، بٹ اٹ از ناٹ دی۔ پہ آپ بڑے بڑے فورمز پہ نام لے سکتے، غلط کیوں نہیں لے سکتے؟ کس نے منع کیا ہے؟ اگر آپ کو انفارمیشن ہے تو بالکل الاؤ ہے۔ اگر آپ کو انفارمیشن ہے، ڈیفیمیشن کیا ہوتی ہے؟ اگر آپ کو یہ انفارمیشن ہے کہ آپ کے اوپر کسی نے قاتلانہ حملہ کیا ہے یا کرنے کا ارادہ ہے، یہاں تو کہا گیا کہ میرے پاس کوئی انفارمیشن نہیں، تو وہ کیا کریں بھائی؟ ان کے پاس جو انفارمیشن تھی انہوں نے پاس آن کر دی ٹو دی کنسرن فورم۔ مجھے بتائیں، یہ جے آئی ٹی اس کیس کی تو جے آئی ٹی نہیں تھی جس کے اوپر پراپر جے آئی ٹی بنی تھی اور وہ اپنا کام کر رہی تھی، اس کو تو توڑ دیا انہوں نے۔ سنیں، یہ جے آئی ٹی تھی 9 مئی کے بعد جب وہ جیل میں تھے، یعنی تھانے کی نیب کی کسٹڈی میں تھے، اس وقت جو پرچے ہوئے ہیں، اس جے آئی ٹی کیا اس جے آئی ٹی کے ساتھ کیا تعلق ہے؟ اس کوشچن کا اس کوشچن کے ساتھ تعلق ہی کوئی نہیں۔ کہ کیا کوئی طریقہ ہے حکومت کے پاس، کوئی آپشن ہوگا، یو دی لا ایکسپرٹ، جس میں بغیر کسی قانون سازی یا آئینی ترمیم کے آرمی ایکٹ کے تحت کارروائی کی اجازت دی جا سکے؟ نہیں کر سکتے، بالکل نہیں، کچھ تو ہوگی دیکھیں نا، یا تو 2/3 میجورٹی کے ساتھ امینڈمنٹ کریں، یہ لائیں، یہ کہیں کہ ہم آرمی ایکٹ کا اطلاق ان کیسز میں کر رہے ہیں، جس طرح انہوں نے 21ویں ترمیم اور 23ویں ترمیم کے ذریعے سنسٹ کلاز رکھی تھی، پہلے 2 سال پھر اگین 2 سال، اور اس کے بغیر آپ سویلین کے خلاف ایک پیرالل جسٹس سسٹم نہیں کریٹ کر سکتے۔ اٹ از انکانسٹیٹیوشنل آن دی پارٹ آف دی گورنمنٹ۔ Right, Rana Saab, it will be unconstitutional on the part of the government. These are very strong words. You can comment on that. لیکن جو چوری پرویز الہی صاحب کا شکوہ تھا سر، پہلے اس کو تو ایڈریس کر لیں۔ آپ لوگ خود کہتے رہے کہ ہمارے ساتھ انتقامی کارروائی ہو رہی ہے، ایسے سیل میں رکھا ہے جہاں پاؤں سیدھے نہیں کر سکتے، کپڑے وہ کہہ رہے میں نے 10 دن سے نہیں بدلے، کسی سے ملاقات نہیں کرنے دی جا رہی، یہ سب ایسے کیوں ہو رہا ہے؟ دیکھیں، سب سے پہلے سوال کا تو جواب بڑا سمپل ہے کہ جس قانون کے تحت 25 سویلینز کا ٹرائل پی ٹی آئی کے دور میں ملٹری کورٹس کے اندر ہوا، اسی قانون کے تحت ملٹری کورٹس جو ہیں وہ آئینی ہیں، اور کوئی آپ کو نہ پروویژن کی ضرورت ہے، نہ آپ کو کسی لا انیکٹ کرنے کی ضرورت ہے، نہ کوئی لیجسلیشن کی ضرورت ہے۔ آلریڈی آئین آپ کو اجازت دیتا ہے کہ آپ ملٹری کورٹس جو سویلینز ملٹری تنصیبات کے اوپر حملہ آور ہوتے ہیں اس کے مطابق آپ ان کو ملٹری کورٹس میں ان کا ٹرائل کریں۔ یہ بڑا سمپل، اور ان سے پوچھنے وہ 25 لوگوں کا کیسے انہوں نے پی ٹی آئی کے دور میں جو ہے اجازت دی کہ وہ ملٹری کورٹس کے اندر جو ہے ان کا ٹرائل ہو جائے، نمبر 1۔ دیکھیں، دوسرا سوال آپ کا پرویز الہی، دیکھیں میں تو کہوں گا کہ ان کو اگر ان کی کوئی ڈیمانڈز ہیں اور ان کو لیگلی بی کلاس جیل ان کو مل سکتا ہے تو وہ ضرور اپلائی کریں، اور ہر لحاظ سے جو قانون ہوتے ہیں، جو پریزن رولز ہوتے ہیں، جو رائٹس ہوتے ہیں ایک پرزنر کے، وہ ملنے چاہیے، میرے خیال سے مل بھی رہے ہیں، لیکن وہ تھوڑے سے ان ایزی اس لیے ہیں کہ ظاہر سی بات ہے جیل کی عادت نہیں ہے ان کو، پہلی دفعہ گئے ہیں، اور اگر ان کی کوئی میڈیسن ہے تو میری تو یہی
गुजारिश होगी कि मेडिसिन उनको मिलनी चाहिए, वो उनके घर से आने की इजाज़त होनी चाहिए। बाकी अगर वो खाना पीना उनको जेल का नहीं पसंद और वो अपने घर से खाना चाहते हैं तो वो कोर्ट के अंदर ज़रूर अप्लाई कर सकते हैं कि उनको घर से खाना दे दिया जाए। जी तो दोस्तों, आपने ये गुफ्तगू भी सुनी और इसमें सारी चीज़ें आपके सामने वाज़े आ गई कि क्या क्या हुआ, कैसे कैसे हुआ, सारी चीज़ों के प्रूफ भी मौजूद हैं, सब कुछ है। तो अब देखें कि अब हुकूमत कहाँ खड़ी है, हमारी हुकूमत इस वक्त कहाँ खड़ी है। ये सब चीज़ें अब परवेज़ इलाही को भी अंदर कर दिया गया और उनकी भी ज़मानत नहीं हो पा रही, उनका भी ज़ाहिर है उनकी भी प्रेस कॉन्फ्रेंस का इंतज़ार है। अगर प्रेस कॉन्फ्रेंस हो जाती है तो सारे मुकदमात उनके भी ख़त्म हो जाएंगे। ये मुझे नहीं समझ आती ये किस दुनिया का, किस मुल्क का कानून यहाँ इस्तेमाल हो रहा है। बल्कि लगता तो यही है कि यहाँ सिर्फ जंगल ही का कानून है और माइट इज़ राइट वाला मामला है, जिसकी लाठी उसकी भैंस, जो ताकत में है वो अपनी बात मनवाएगा, हर कीमत पर मनवाएगा, चाहे वो जायज़ होगी या नाजायज़ होगी। तो यही सिलसिला अभी हमारे मुल्क में चल रहा है। दुआ है परवरदिगार आलम से कि हमारे मुल्क पर रहम करे, हमारी आवाम पर रहम करे, हम लोगों पर रहम करे और हमारे मुल्क का किबला दुरुस्त हो जाए। दोस्तों, आप भी दुआ करें और वीडियो पर कमेंट भी ज़रूर करें।